अच्छा, CSS 2025 का इस्लामिक स्टडीज़ का जब का पेपर आउट हुआ है उसके बाद तमाम बच्चों को इस सब्जेक्ट्स के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न है। अच्छा, मैंने जब वो पेपर आउट हुआ था उस टाइम पर भी आप लोगों से कहा था कि मेरे स्टूडेंट्स के लिए ये वाला पेपर अटैम्प्ट करना कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि हमने इस्लामियात को बड़ी डिटेल से पढ़ा है। हमने उसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट जो है उस पूरी हिस्ट्री के साथ हमने उसको पढ़ा है, ठीक है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो आप लोगों को क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो बहुत से लोगों ने कहा कि आपने कैसे कवर करवाई थी। अच्छा, ये जो आप लोगों को बुक्स नज़र आ रही हैं, इसके अलावा भी अभी मैं आप लोगों को 50% बुक्स दिखाने लगी हूँ, जो कि मेरे सेशन में मैंने खुद, वो आप लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ से मटेरियल मैंने इकट्ठा करके आप लोगों के लिए डिटेल्ड एक सेशन जो था वो तैयार किया हुआ था। बट आफ्टर 2025 इस्लामिक स्टडीज़ पेपर तो मैंने डिसाइड ये किया है कि अब मैं इसको थोड़ा सा और जो है ना वो सिलेबस के अकॉर्डिंग हम इसको एक्सपेंड करेंगे। अब उसके लिए हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी, कौन सी जो बुक्स हैं वो हम फॉलो करेंगे, वो मैं आपको बताने लगी हूँ। आप लोगों ने, ये मैं आपको पहले ही बता दूं कि इतनी ज़्यादा बुक्स देख के परेशान नहीं हो जाना कि इतनी ज़्यादा बुक्स। ये मैं आपको ये दिखाने लगी हूँ कि मैंने इतनी ज़्यादा डिटेल्ड रिसर्च के बाद आप लोगों के लिए मेहनत कर ली है। अब आपने क्या करना है, आपने वो 30 डेज़ के इस्लामिक स्टडीज़ का सेशन लेना है, उसमें आपको सब कुछ रेडी मेड मिल जाएगा और आपने वो तैयारी कर ली तो 2025 का पेपर क्या, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो इस्लामिक हिस्ट्री एंड कल्चर वाला आप लोगों का सब्जेक्ट है, वो वाले पेपर के भी बहुत से सवाल अटेम्प्ट करने के काबिल हो जाते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आपका ऑप्शनल भी कवर हो जाएगा, मैं ये कह रही हूँ कि सिर्फ आप लोगों की कंपल्सरी वाली इस्लामिक स्टडीज़ ही नहीं, बल्कि मैं आप लोगों को इतनी डिटेल में करवाऊँगी कि वो भी आप लोगों के लिए आसान हो जाएगी। अच्छा, इसमें ये एक बुक है इस्लाम और पाकिस्तान का मुस्तकबिल, ठीक है। अब ये वाली जो बुक है ना, इसमें जितनी डिटेल के साथ इस बुक ने दीन वर्सेस रिलीजन डिबेट कवर की है उतनी शायद ही किसी इस्लामिक स्टडीज़ की बुक में हो। तो एक तो ये वाली किताब हम कवर करेंगे। उसके बाद ये मेरे पास ना एक पूरी डिटेल्ड ये बुक है, ठीक है। ये न्यूली पब्लिश्ड बुक है और ये जो है इसमें डॉक्टर इसरार अहमद के जितने भी लेक्चर्स हैं। अच्छा, हम डॉक्टर इसरार अहमद को इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हमने कंट्रोवर्शियल मटेरियल नहीं लिखना और इसमें बड़ी डिटेल के साथ उन्होंने इस्लामिक स्टडीज़ को जो है ना वो कवर किया, उनके खुतबात हैं। और ये सिर्फ डॉक्टर इसरार अहमद के खुतबात नहीं, इसमें मल्टीपल रेफरेंसेस जो है ना वो ऐड किए गए हैं। तो ये क्या है, ये आपकी पूरी, ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इन सारे लेक्चर से मैंने आपकी पूरी इस्लामिक स्टडीज़ के कॉन्टेंट्स जो है वो कवर कर लिए हुए हैं। उसके बाद एक बड़ा इम्पोर्टेंट आप लोगों के पेपर में सवाल आता है और वो सवाल जो है ना वो आपको चैप्टर नंबर 7 जो है, और उस चैप्टर नंबर 7 में आप लोगों को सिस्टम्स वाला सवाल आता है। जैसे इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम का आपको सवाल आता है, तो इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम ये पूरा इस्लाम का मुआशी निज़ाम, मैं सिर्फ फीचर्स ऑफ सिस्टम नहीं करवाती, मैं पूरा स्ट्रक्चर सिस्टम का करवाती हूँ। ये हम इस्लाम का मुआशी निज़ाम कवर करेंगे। फिर एक, अगर आप लोग जो है वो मेरे से ही पूरा कंपल्सरी सब्जेक्ट सेशन का बैच लेते हैं तो आप लोगों को पता होगा वहाँ पर एक आप लोगों की इकोनॉमी वाला सवाल होता है। अच्छा, जो इकोनॉमी वाला सवाल है ना, तो उस इकोनॉमी वाले सवाल में इंटरेस्ट के ऊपर बात आ जाती है। जैसे इंग्लिश ऐसे में भी आप लोगों का इंटरेस्ट शामिल होता है। अब वो जो इंग्लिश ऐसे में इंटरेस्ट शामिल होता है उसके ऊपर एक बड़ी डिटेल्ड रिसर्च है जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। ये जो अभी पाकिस्तान में भी दिन ब दिन आप लोग देखते हैं ना, शरह सूद काम की जा रही है, तो वो पूरा केस जो है वो मैं आप लोगों को कवर करवाऊंगी। और हमें पता होना चाहिए कि इस्लामी मुआशी निज़ाम में ये सूद वाला पूरा सिस्टम करेंगे तो वो हमारी इकोनॉमी सिर्फ इस्लामिक स्टडीज़ नहीं बल्कि अदर सब्जेक्ट्स के लिए भी कवर हो जाएगी। फिर आप लोगों को एक जो है वो इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम वाला आता है। ये इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम वाला जो सवाल है ना, ये आप लोगों को CSS में पाकिस्तान अफेयर्स एंड करंट अफेयर में भी आया हुआ था। तो जब बच्चों को पॉलिटिकल सिस्टम पूरा डिज़ाइन करने को कहा जाता है ना कि पाकिस्तान के लिए पॉलिटिकल सिस्टम डिज़ाइन करें या निज़ाम खिलाफत को बताएं, तो आप लोगों को आइडिया नहीं होता। तो ये बड़ी डिटेल में यहाँ से, ये तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ ना कि यहाँ से मटीरियल लिया है, अभी इसके अलावा भी मेरी बहुत ज़्यादा रिसर्च है। अच्छा, फिर उसके बाद एक आप लोगों का इस्लाम एंड वर्ल्ड वाला चैप्टर है जो कि CSS के लिए भी और जो कि PMS के लिए भी बड़ा इम्पोर्टेंट है और इस्लाम एंड वर्ल्ड में से सवाल ज़रूर आता है। तो उसके लिए देखो, ये एक किताब है और ये पूरी बुक है, ठीक है।
تو اس میں یہ پورا جو ہے نا وہ مسلمانوں کو انالائز کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، ان کا پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر، تو یہ ہم کور کریں گے۔ اس کے بعد ایک جو ہے نا وہ مسلمانوں کی ڈاؤن فال کی جو سب سے بڑی وجہ ہے اس کا سلوشن، تو وہ یونٹی والا ہے۔ تو یہ یونٹی کے لیے ہم مولانا مفتی محمد شفیع کو جو ہے ان کا یہ پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ ہم امت مسلمہ کی پوری جو ہے نا ہسٹری وہ کور کریں گے۔ اس کے بعد پھر ایک جتنے بھی پاکستان میں اسلامک سٹڈیز سے ریلیونٹ کنٹروورشل ٹاپکس ہیں، کنٹروورشل ٹاپکس میں بھی خاص طور پر جو ہے نا وہ وومن رائٹس کی بات آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ آپ لوگوں کا چیپٹر نمبر 3 بھی ہے۔ تو اس میں کے لیے یہ دیکھو، یہ وومن رائٹ کے لیے ایک علیحدہ سے یہ ہم نے وہ والا نہیں کر لیا کہ رائٹ ٹو لائف دے دیا اور رائٹ ٹو رسپیکٹ دے دیا، نہیں، ہم نے پورا جو ہے نا وہ وومن رائٹس کو ڈیٹیل میں جو ہے وہ کور کرنا ہے۔ پھر ایک بصائر کے نام سے جو ہے نا وہ ڈاکٹر صاحب کے پاکستانی سوسائٹی کو لے کر، جس میں سوشل جسٹس بھی آ جاتا ہے، جتنے بھی ایشوز ہیں وہ کور کیے گئے ہیں وہ ہم کور کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ایک پوری امت مسلمہ کی ہم نے، یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، پوری ہسٹری کور کریں گے۔ پھر چیپٹر 1 میں ایک آپ لوگوں کا عقیدہ آخرت والا سوال ہے، تو عقیدہ آخرت کے لیے ہم زندگی، موت اور انسان کے نام سے یہ ایک بڑا امپورٹنٹ بکلیٹ ہے، یہ کور کریں گے۔ اس کے علاوہ میں جو ہے نا وہ اسلامک سٹڈیز کی مارکیٹ میں ایک ریفرنس بک جو شروع میں میرے سے بچے پڑھے ہوئے ہیں ان کو یہ والی بک پتہ ہوگی کہ میں نے یہ والی بک ریکمینڈ کی تھی، ٹھیک ہے، لیکن اب آپ لوگوں کو یہ والی بک لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں سے بھی جو امپورٹنٹ مٹیریل وہ میں نے اکٹھا نوٹس میں کر دیا ہے، آپ لوگ یہ جو ہے نا وہ فالو کرو گے تو اتنا ہی انف ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر ایک انٹرسٹ کے لیے ایک گڈ اکانومی فار پاکستان کے لیے میں نے ایک حافظ انجینئر نوید احمد کی بھی بک لی ہوئی ہے۔ اس میں بھی پورا جو ہے نا وہ انٹرسٹ بیسڈ سسٹم اور انٹرسٹ بیسڈ سسٹم سے نکلنا پاکستان کے لیے کیسے پاسبل ہے وہ کور کیا گیا، وہ کور کریں گے۔ پھر ایک چھوٹے جو ہے نا جیسے اب ہم ایڈ کرنے لگے ہیں کہ جیسے پلرز آف اسلام ہے، جیسے یہ پلرز آف اسلام میں ہمارا جو ہے نا وہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے علیحدہ سے یہ دیکھو یہ بکلیٹس ہیں جہاں سے میں نے مٹیریل یہاں سے ریفرنس اکٹھے کیے ہیں، مٹیریل اکٹھا کیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو پھر ہم نے CSS لیول کا بنانا ہے۔ جیسے یہ نماز والا ہے تو یہ کچھ ابھی بکس ہیں، ٹھیک ہے، یہ کوئی 50% کے قریب بکس جو ہے نا وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، آپ لوگوں کو وہ نظر بھی آ رہا ہوگا۔ تاریخ اسلام میں نے پوری وہ آپ کو ہسٹری کور کروانی ہے، آپ کو میں نے اسلامک فلسفی کے جو ریلیونٹ پوائنٹس ہیں وہ کور کروانے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے پرسپیکٹیو سے پاکستان میں رائز اینڈ جو ہے نا وہ فال آف اسلام، تو اس کے لیے یہ ایک آپ کو بک نظر بھی آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے، اور ان میں بہت سے ایسے ٹاپکس بھی آئیں گے جو ہمارے ادر سبجیکٹس میں بھی ہیلپ فل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ لوگوں نے میرا سیشن لینا ہے تو یہ تو بھی میں نے آپ کو 50% مٹیریل دکھایا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے آپ کو ایک آئیڈیا ہو گیا ہوگا، اور خاص طور پر وہ لوگ جو ایسے ہی کرٹیسائز کرتے رہتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا نہیں کہ فلاں ٹیچر کس طریقے سے پڑھاتا ہے، بس ان کا ایک ہی کام ہوتا ہے کہ کمنٹ سیکشن میں آئے اور اپنے دل میں آئے ہوئے سوالات جو ہے نا وہ پوچھ لیے۔ تو اب اچھا یہ بکس دے کے یہ دوبارہ میں بتانے لگی ہوں کہ آپ نے پریشان ہی ہونا کہ اتنا آپ نے کور کرنا ہے، یہ سب کچھ میں نے کور کرنا ہے، اور اس میں سے میں نے آپ کو ٹو دی پوائنٹ اور ایسی 75+ والی اسٹریٹجی بنا کے دینی ہے کہ آپ اسلامک سٹڈیز میں بہت اچھے نمبر آئے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ مجھے جو ہے وہ واٹس ایپ کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میرے کمپلسری سبجیکٹ سیشن کے لیے رجسٹریشن اوپن ہے، اور یہ میری آپ لوگوں کو گارنٹی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے مجھے 3 مہینے دے دیے اور کمپلسری کے لیے جیسے جیسے میں آپ کو کام کرواؤں گی کرتے جائیں گے تو آپ لوگوں کے کمپلسری میں بہت اچھے نمبر آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اور صرف پاس ہی تو نہیں کرنا ہوتا، ایلوکیشن بھی لینی ہوتی ہے۔ تو میرے سبجیکٹ میں میرا جو سیشن ہوگا اس میں اکیڈمی سے بھی زیادہ بہتر تیاری ہوگی۔ اللہ حافظ۔